अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। आज इमरान खान साहब के हवाले से 3 केसेस थे बहुत इंपॉर्टेंट। हाई कोर्ट के अंदर क्या हुआ, फिर जो तोशाखाना का केस है जिसकी फौजदारी कार्रवाई का मामला है उसके अंदर क्या हुआ, आज एक बहुत बड़ा यू टर्न लिया गया। और उसके साथ साथ इमरान खान साहब की जो निकाह का मामला है या उसके ऊपर भी आज एक अहम डेवलपमेंट हुई। इन तमाम चीजों के ऊपर बात करेंगे। परवेज इलाही साहब के साथ एक नया मामला हुआ है उसके ऊपर बात करेंगे। खदीजा शाह का जो केस है वो कहां तक पहुंचा, बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स है। लेकिन सबसे अहम बात यह है कि जो परवेज खटक जो इमरान खान के खिलाफ एक सबसे बड़ी लॉन्चिंग थी आज के दिन में, वो फेल हो गई है, वो जबरदस्त हो गई है। वो अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस होने से पहले ही एक बड़ा ब्लंडर हुआ है उस ग्रुप के साथ जिसको लाने के लिए जो है वो बड़ी इतनी जरक बरक किस्म की जो है वो तैयारी की गई थी, वो ठुस हो गई है। तो आज जी खटक साहब अपनी जो जमात है उसका ऐलान करने जा रहे हैं। और आप ये देखें कि खटक जिसने इमरान खान को रिप्लेस करना था, वो खटक अपनी जमात का ऐलान एक होटल के अंदर करेगा। और वहां पे बताया जा रहा है कि इस वक्त जो इब्तिदाई रिपोर्ट्स है उसमें कि मीडिया को भी अंदर जाने की इजाजत नहीं होगी। चंद एक लोग हैं और ये बताया गया कि पहले परवेज खटक ने राब्ता करने की कोशिश की मुस्लिम लीग नवाज के साथ। जब उन्होंने उसको नहीं कबूला तो फिर उन्होंने अपनी नई पार्टी बनाने के लिए एफर्ट शुरू की और उसमें उन्होंने कोई 40 लोगों से राब्ता किया और रिपोर्टेडली शायद सिर्फ 6 लोग जो है जो काबिल जिक्र 6 लोग हैं उन्होंने उनके साथ चलने की हामी भरी। और उसके बाद फिर उनको तड़ी लगाई गई। जो लोग नहीं चलना चाहते थे उनको धमकी दी गई कि अगर आप नहीं चलेंगे तो आपके खिलाफ जो कार्रवाई है, जो केसेस हैं, वो तेज कर दिए जाएंगे। तो यानी अब इस बुनियाद के ऊपर यह फैसला होगा आपका केस चलना है या नहीं चलना। अगर आप परवेज खटक के साथ जाएंगे तो आपके केसेस खत्म हो जाएंगे। बिल्कुल वही फॉर्मूला, अगर आप प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे तो आप पवित्र हो जाएंगे, अगर आप नहीं करेंगे तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। तो अब ये जो परवेज खटक साहब की जमात है इसकी आज लॉन्चिंग है और उन्होंने इसमें बताया जा रहा है, खबरें चल रही हैं कि बड़ी सख्त सिक्योरिटी होगी, मीडिया भी अंदर नहीं जा सकेगा और सिर्फ चंद मखसूस लोग जो है वो उस पार्टी की वो जो मीटिंग होगी उसके अंदर शिरकत करेंगे और उसके बाद जो है वो उस पार्टी की जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ेगी। अब बात करते हैं जरा हाई कोर्ट में। आपको पता है कि इमरान खान साहब ने जो तोशाखाना की जो कार्रवाई है उसको चैलेंज कर रखा है हाई कोर्ट के अंदर। लेकिन हाई कोर्ट के अंदर आज क्या होता है, हाई कोर्ट के अंदर आज जो एतराजात लगाए गए थे इमरान खान साहब की एप्लीकेशन के ऊपर। इससे पहले आपको पता है कि बीच में जज साहब की तबीयत खराब हो गई, उसके बाद दोबारा ये केस का आज लिस्ट के अंदर आया, फिर डी लिस्ट हुआ और फिर दोबारा आज जब एतराज लगे तो ये कहा गया, ख्वाजा हारिस साहब ने कहा कि चीफ जस्टिस साहब कि हमने एतराज जो है वो दूर कर दिए, आप मेहरबानी करें आज ही हमारा ये केस सुने, वरना जो जज हुमायूं साहब है, दिलावर साहब है, वो इस केस को टेकअप करेंगे और वहां भी आज ही समाअत होनी है। तो आज यहाँ इस केस को सुनकर हुक्म इम्तना जारी करें, हमने आपके तमाम एतराजात जो है वो दूर कर दिए। तो फिर भी जज साहब ने कहा जी कि नहीं, आप जाएं दोबारा ऑफिस में बात करें। तो वहां पे तो मामला शायद उस तरह से टेकअप नहीं हुआ। लेकिन अब हुआ ये कि अब जब तोशाखाना की कार्रवाई जो है वो शुरू हुई सेशन कोर्ट के अंदर, तो सेशन कोर्ट के अंदर बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल पैदा हुई कि जब जो वकील थे इलेक्शन कमीशन के, उन्होंने इससे पहली तारीख के ऊपर भी जो है वो टाइम मांगा था, आज फिर उन्होंने टाइम मांग लिया। आपको पता है कि इस केस में सबकी नजरें हैं, जैसे जज साहब आए हैं उसके बाद से बहुत सारी चीजें मीडिया के ऊपर भी आई और अब ये जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से इसके ऊपर इल्तवा मांगा जा रहा है, टाइम मांगा जा रहा है, ये समझ से बाहर। और फिर आज जज साहब को जो है वो गुस्सा भी आ गया। उन्होंने कहा जी कि आप ने अगर दलाइल देने तो आज ही दें, वरना हम जो है वो जो इमरान खान की जो वकील है ख्वाजा हारिस हैं उनको सुन के हम जो है वो फैसला दे देंगे। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब के जो निकाह का मामला है कि इमरान खान साहब का निकाह जो है वो शरई है या गैर शरई। आपको पता है कि इससे पहले भी इसके ऊपर इसको फारिग किया था, लेकिन आज फिर जो है वो इस केस के ऊपर जो है वो फैसला महफूज हुआ और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट में इस्लामाबाद में खान साहब के हवाले से जो उनकी निकाह का जो मामला है उसके ऊपर आज फैसला महफूज हुआ है। और ये जुडिशल मजिस्ट्रेट कुदरतुल्लाह जो है उन्होंने ये मोहम्मद हनीफ की दरखास्त के ऊपर समाअत की और अब ये फैसला महफूज हुआ कि क्या खान साहब की के खिलाफ ये जो दरखास्त है ये काबिल समाअत है या नहीं है। ये जो केस है मेरे ख्याल में ये इतना अफसोसनाक चेहरा है हमारे उन तमाम लोगों का जो अपने दुश्मनों की जातियात के ऊपर उतर जाते हैं। इसकी शायद कोई एग्जाम्पल नहीं है हिस्ट्री के अंदर। बहरहाल जाहिर है
یہ چیزیں جو ہے یہ تو چلیں گی. اب جی ذرا بات کرتے ہیں پرویز الہی صاحب کی. آپ کو پتا ہے کہ پرویز الہی صاحب کی خبریں چلتی ہیں, وہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہوتا ہے وہ ٹی وی کے اوپر چلتا ہے, تمام میڈیا چینلز ان کی خبر چھاپتے ہیں. اس کے برعکس کوئی بھی تحریک انصاف کا دوسرا اگر کارکن ہے, کوئی دوسرا شخص ہے, اس کی کوئی تصویر نہیں چلتی. آپ سرفراز چیمہ کی, آپ شہریار افریدی کی, آپ کوئی یو نیم اینی ون, کسی ایک کی بھی کوئی خبر آپ کو کم از کم نہیں ملے گی. کسی ایک کے ساتھ بھی جو کچھ ہو رہا ہے, یاسمین راشد کا آپ کو کے ساتھ کیا ہو رہا ہے آپ کو خبر نہیں ملے گی. آپ کو خبر نہیں ملے گی عالیہ حمزہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, طیبہ راجہ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, آپ کو یہ خبر بھی نہیں ملے گی. آپ کو یہ خبر نہیں ملے گی کہ یہاں جو علی محمد خان ہیں ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اور ایسے سینکڑوں ہیں, ایسے کئی لوگ ہیں, لیکن خبر آتی ہے جی پرویز الہی صاحب کی. اور اب جو خبر آئی ہے کہ پرویز الہی صاحب کو جو ہے وہ نقص امن میں تقریباً 30 روز کے لیے جیل کے اندر جو ہے وہ نظر بند کر دیا. اور یہ ڈپٹی کمشنر کے حکم کے اوپر پرویز الہی صاحب کی نظر بندی کے احکامات جاری کیے. اور ایس پی ماڈل ٹاؤن اور ڈسٹرکٹ انٹیلیجنس برانچ نے ہفتے کے روز 3 مقدمات میں امن عامہ میں خلل ڈالنے کی کوشش اور قانون ہاتھ میں لینے اور اکسانے پر جو ہے وہ یہ مقدمات درج کیے تھے. اصل مقدمات تو پرویز الہی صاحب کے خلاف ایسے کرپشن کے, انہوں نے تو کبھی نقص عامہ کی کوئی بات ہی نہیں کی ہے, نہ ایک بیان انہوں نے آج تک دیا ہے, نہ انہوں نے 9 مئی کے اوپر کوئی بیان دیا ہے, نہ انہوں نے اس سے پہلے تحریک انصاف کی کسی احتجاج کے اندر کبھی شرکت کی. آپ مجھے دکھا دیں, کبھی بھی انہوں نے شرکت نہیں کی. لیکن مقدمات جو ہے وہ اب یہ بن گئے, اور اب یہ کہا گیا ہے کہ پرویز الہی صاحب کو جو ہے وہ ہم گرفتار نظر بند کر دیتے. اور ظاہر ہے ایک طرح کی پروفائلنگ ہو رہی ہے, ایک طرح کی امیج بلڈنگ ہو رہی ہے, اچھی بات ہے, یا ہونی چاہیے. اب جو خدیجہ شاہ صاحبہ کا معاملہ ہے, خدیجہ شاہ صاحبہ کے حوالے سے ایک بڑی افسوسناک خبر یہ ہے کہ اب ان کا مزید 14 دن کا جو ہے وہ ریمانڈ ہوا ہے جوڈیشل. اور پہلے ان کے اوپر مقدمہ تھا جنا ہاؤس کے اوپر اٹیک کا, اور اب جس مقدمے میں ان کا ریمانڈ ہوا ہے وہ عسکری ٹاور کے اوپر جو ہے وہ اٹیک ہے, اس کے اوپر بھی اب ان کا ریمانڈ منظور ہو گیا ہے. تو یہ جو سلسلہ ہے یہ چل رہا ہے. لیکن آج ایک اور خبر آئی میرے سامنے کہ جو شاہد خاقان عباسی ہیں انہوں نے بڑی سخت تنقید کی ہے اپنی جماعت کے اوپر. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس سسٹم کے اندر اس طرح سے چلنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے, نیب کا کوئی فائدہ نہیں ہے, اور یہ جو الیکشنز ہو بھی جائیں گے اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو بیسکلی شاید وہ یہ اعلان کر رہے ہیں کہ اب ان کا سیاست سے دل بھر گئے, وہ شاید الیکشن بھی نہ لڑیں. تو یہ جو خاقان عباسی صاحب ہیں یہ کبھی کبھی کھلی باتیں بھی کر جاتے ہیں, اور یہی وجہ کہ پارٹی کی قیادت ان سے ناراض ہے اور نالائیں. اور آپ دیکھیں گے کہ ان کے ساتھ بھی مجھے لگتا ہے کہ اگر اسی رفتار سے آگے جاتے رہے تو ان کے ساتھ بھی وہی سلوک ہوگا جو کھوسا صاحب کے ساتھ ہوا, جو کھوکھر کے ساتھ ہوا, اور جو کچھ اور لوگوں کے ساتھ ہوا. ان کے ساتھ بھی نون لیگ ان کو نشان عبرت بنا دے گی, چونکہ یہ سچ کہتے ہیں کہ اس وقت جو صورتحال ہے اس میں جو جس طرح سے پارٹیوں کو توڑا جا رہا ہے یہ پچھلے 75 سال سے یہی ہو رہا ہے. تو بہت کم یا گنے چونے لوگ رہ گئے جو یہ بات کرتے ہیں کہ یہ جو ہو رہا ہے یہ غلط ہو رہا ہے, اور دوسری جماعتوں کے اندر. ورنہ تو جن لوگوں کو اقتدار کی لت لگی ہوئی ہے وہ تو اس کو حلال سمجھ رہے ہیں, اور ان کو یہ بھی پتا ہے کہ ان کے اوپر کل یہ وقت آنا ہے. لیکن ابھی وہ اس لیے خاموش ہیں چونکہ ان کو اپنا اقتدار ان کے آگے نظر آ رہا ہے, اقتدار میں آتا ہوا پورا راستہ ان کا صاف ہے, اور اقتدار کا راستہ ہی اسی سرنگ سے جاتا ہے. اگر یہ کچھ ہوگا, عمران خان کو توڑا جائے گا, تحریک انصاف کے اوپر اٹیک ہوں گے, تو ہی ان کا اقتدار ممکن ہے. تو چونکہ ٹارگٹ اقتدار ہے تو اس کے لیے پھر یہ اصول, یہ چیزیں جو ہے وہ ان کو کبھی نظر نہیں آئیں گی, چونکہ اقتدار جو ہے وہ انسان کو اندھا کر دیتا ہے. حالانکہ یہ سب کچھ ان سب کے ساتھ اس سے پہلے بارہا ہو چکا ہے. بہرحال یہ سرکس ہے پاکستان کا, یہ تو چلتا رہے گا. لیکن اس وقت اگر کوئی شخص کھڑا ہے, ڈٹ کے کھڑا ہے, اس کا نام عمران خان ہے, اور اس نے ایک تاریخ رقم کی ہے. اس سے پہلے جتنے بھی آئے وہ کبھی اس طرح سے ڈٹ کے کھڑے نہیں ہوئے. انہوں نے انارو مانگا, وہ بھاگ گئے. کسی نے اس طرح سے استقامت نہیں دکھائی. صرف ایک شخص ہے جس کا نام عمران خان ہے, وہ استقامت دکھا رہا ہے, اور اس کے اوپر آپ نے 180 کیسز کر دیے, لیکن وہ پھر بھی اس کی آواز میں کہیں بھی آپ کو لرزش نظر نہیں آتی. اس کے اعتماد میں آپ کو کبھی خلل نظر نہیں آئے گا. اس کے لب و لہجے میں آپ کو ابھی کوئی پیچیدگی یا کوئی اس طرح کی جو پریشانی ہے وہ نظر نہیں آئے گی. وہ کھڑا ہے, اعتماد کے ساتھ کھڑا ہے, اور وہ دلیر ہے, وہ لڑنا جانتا ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.